رہے لب پر صدا فاروق اعظم کی. جتنی سونی صدا لئی سبحان اللہ نے آواز نہ نشان. ثنا جاری رہے لب پر صدا فاروق اعظم کی. بڑی عزت مراد مصطفیٰ فاروق کی. بڑی عزت مراد مصطفیٰ فاروق. اور کئی آیات جن کی منشا سے رب نے اتاری ہے. کئی آیات جن کی منشا سے رب نے اتاری ہے. ہوا ثابت کہ سنتا ہے خدا فاروق. سونے چہرے لے کے نبی دے اس صحابی دے ذکر کر دے آیا تو سانے چہرے ہوتے کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. ذکر اہل بیت ہوئے تے ساڑھے سران دے تاجن اجنے ذکر آل اصحاب ہوئے ذکر اہل بیت ہوئے. ایک ساڑھے اکھ دا تارا ایک ساڑھے دل دا تارا نے. محبت نال پڑھو صدا جاری رہے لب پر صدا فاروق. اور کہا اپنے پسر سے لاؤ تو حسنین سانانا. کہا اپنے پسر سے لاؤ تو حسنین سانانا. نبی کی آل سے یہ ہے ولا فاروق. نبی کی آل سے ہے یہ ولا فاروق. اور روایت ہے علی کی کہ وہ چراغ اہل جنت ہے. روایت ہے علی کی وہ چراغ اہل جنت ہے. ملی ہے خوش نصیبوں کو ضیا فاروق. اور تو سانو بھی ملی تے پڑھو نا. ملی ہے خوش نصیبوں کو ضیا فاروق اعظم کی. عبادت حمد و صلاۃ نہایت کی واجب الاحترام. نے بھی فرمایا اے پیارے مصطفیٰ اگر میں آپ کو نہ بناتا تو کائنات کی کسی چیز کو ہمیں بناتا. تو پتہ چلا یہ ساری رونقیں ہی نسبت مصطفیٰ کے صدقے سے. احباب وقار آیت مقدسہ پڑھی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے محمد الرسول اللہ. محمد اللہ کے رسول ہیں. والذین معہ اشداء علی الکفار. اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں وہ کفار پر سخت ہیں. بولے نا سبحان اللہ. اب میں جس جانے لگا ہوں یہ شان ہی اتنی نرالی ہے کہ میں آپ کو کہوں بھی نہ پھر آپ سبحان اللہ بولیں گے. کیا کہا میں نے کہ رب فرماتا ہے محمد اللہ کے رسول ہیں اور جو ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں پر سخت ہیں. صحابہ سارے ہی کافروں پر سخت تھے لیکن مفسرین کرام لکھتے ہیں والذین معہ اشداء سے مراد وہ ذات ہے جو فاروق اعظم کہلاتی ہے, جو مراد رسول بھی ہیں, جو مرید رسول بھی ہیں, جو نبی کے عاشق بھی ہیں, نبی کی ذات پر قربان ہونے والے بھی ہیں اور صحابہ میں عظمت پانے والے ہیں. وہ کوئی اور نہیں جناب فاروق اعظم ہے.
कौन फारूक आजम जिनकी अजमत बड़ी शान वाली है, जिनका मकाम बड़ा अजमत वाला है, सारी जिंदगी लगाकर उलमा फारूक आजम की अजमत को बयान करना चाहिए। हमारी जिंदगियां खत्म हो सकती है, फारूक आजम की जिंदगी का एक बाब भी मुकम्मल नहीं हो सकता। तकबीर, रिसालत, तहकीक, ताजदारे खत्मे नबूवत, सहाबी नबी। ये कौन फारूक आजम है? ये वही फारूक आजम है जब इस्लाम ना लेके आए आपसे, आपके इस्लाम लाने से पहले, और लोगों कायनात आलम के अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह के जितने साथी भी हैं, चाहे काबा के अंदर है, चाहे मदीना मुनव्वरा के अंदर है, जितने भी मेरे लजपाल सोने नबी के सहाबा हैं, सहाबा कराम छुपकर इबादत करते थे, छुपकर रब का जिक्र करते थे अपने घरों के अंदर। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खुद भी छुपकर जिक्र करते थे। वो इस वजह से कि कुफार आपको तकलीफ देते थे, लेकिन जब आका करीम ने रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह के अंदर दुआ की और परवरदिगार आलम उमर बिन खशाम को या फारूक आजम को इज्जत अता फरमा और इनके सदके से इस्लाम को इज्जत अता फरमा। इधर मोहम्मद अरबी की जब दुआ रब की बारगाह के अंदर मेरे आका करीम ने हाथों को उठा लिया, मेरे आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम अहमद रज़ा खां फादिल बरेली क्या खूब लिखते हैं कि इजाबत का सहरा इनायत का जोड़ा, इजाबत का सहरा इनायत का जोड़ा, दुल्हन बन के निकली और दुआए मोहम्मद। इधर मेरे लजपाल सोने नबी ने अपने गोरे गोरे हाथों को रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह के अंदर उठाकर दुआ की, मौला उमर को इस्लाम की दौलत से सरफराज फरमा। ये उमर वो है जो पहले इस्लाम के दुश्मन थे। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम बात यहाँ तक पहुंचाई कि हाथों के अंदर तलवार लेकर मेरे आका करीम को कत्ल करने की गर्ज से अपने घर से निकले, सरकार को कत्ल करने की गर्ज से। और रास्ते में जब पहुंचे तो किसी ने कहा उमर बड़े बहादुर बनते फिरते हो, जाओ ना पहले अपने घर की खबर तो लो, तुम्हारी बहन और तुम्हारे बेटाई वो तो इस्लाम लेके आ चुके हैं। फारूक आजम गुस्से में जलाल आ गया और अपने घर की तरफ पलटे, क्या देख घर जाके दस्तक दी और कहा खूब मारा। यहां तक के रवायात के अंदर आता है कि बेहोश हो गई। जब होश के अंदर आई तो कहा, क्या कहने लगे कि क्या पढ़ रही थी मुझे तो बताओ ना, वो क्या पढ़ रही थी कि तूने इस्लाम को कबूल कर लिया है। तो सुनो जनाब फारूक आजम की हमशीरा मोहतरमा कहने लगी, ऐ उमर ऐसे नहीं जब पहले पाक हो गया हो, ये किताब ऐसी है जो रब ने उतारी है मोहम्मद अरबी की जात पर, इसको कोई ऐसे नहीं छू सकता जब तक वो पाक न हो जाए। अच्छा जनाब फारूक आजम आप परेशान हो गए, सारे स्टेज वाले भी बड़े परेशान में बैठे हैं। तो ये हकीकत मैं आपके सामने बयान करूं, कोई अपनी तरफ से तो नहीं बयान कर रहा। माशाल्लाह सारे उलमा बयान करते हैं, मैं भी फकीर भी बयान कर रहा है। क्या कहा मैंने कि आपने कहा कि जाओ पहले पाक हो गया हो, फारूक आजम की अजमत पर कुर्बान जाए। आपने क्या किया, जाकर वुज़ू किया, गुस्ल किया या जो भी मामला किए, फिर पाक होकर जब अपनी हमशीरा मोहतरमा के पास आए, जब सूरह ताहा की आयत को जनाब फारूक आजम ने पढ़ा तो आंखों से आंसू जारी हो गए। और लोगों ये कुरान कितनी अजमत वाला है। हम लोगों ने कुरान को सिर्फ खत्मों के लिए रख दिया, कुरान को हमने सिर्फ अलमारियों की जीनत बना दिया। और वो फारूक आजम जिनके खिलाफत का डंका पूरे आले इस्लाम के ऊपर 24 लाख मुरब्बा मील के ऊपर उमर की हुकूमत तले तनहा आपका झंडा लहरा रहा है। मजाल नहीं, किसी में इतनी हिम्मत नहीं कि फारूक के आगे पर मार जाए। लोगों ने पूछा फारूक आजम ये वजह क्या आज है? पहले फारूक आजम कहने लगे वो लोगों मुझसे तो चंद ओठ संभाले नहीं जाते थे, ये निस्बत मुस्तफा के सदके से रब ने मुझे इज्जतें भी अता फरमाई, मकाम भी अता फरमाया। तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने
खिताब आया उमर इब्ने मैं तुसा नहीं सुनना चाहना तुम्हें यारो सिर्फ तुसा नहीं ए तुसा मुबारक नहीं दे रहे बल्कि मेरे आका करीम सरवरे कौनैन ताजदार खत्म नबूवत की बारगाह है। इब्ने माजा की रिवायत आप अखबार के सामने बयान कर रहा हूँ। जनाब हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास इस रिवायत के रावी हैं। आप फरमाते हैं मेरे आका करीम का मजमा लगा हुआ है, सुन नबी की बारगाह के अंदर जिब्रील अमीन तशरीफ लेके आए और आके अर्ज करने लगे हैं वो अल्लाह के सोने नबी और नबियों के इमाम और ताजदारे खत्मे नबूवत या रसूल अल्लाह के सोने नबी उमर के इस्लाम लाने से सिर्फ मुसलमान ही खुशी नहीं बना रहे बल्कि आसमानों के ऊपर रब के फरिश्ते भी उमर का इस्लाम लाने पर खुशी मना रहे हैं। तो फिर तुम भी पढ़ो तुम्हें यारो खिताब आया उमर इब्ने खिताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का वो जवाब आया और वो क्या थी चीज जो तुझको मेरी महफिल में लाई है, वो क्या चीज थी जो तुझको मेरी महफिल में लाई है। अचानक आज ये तब्दीली उम्र कैसे ये आई है। यूं के जनाब फारूक आजम कहने लगे पढ़ी मैंने बहन से वो चले कर तू किताब आया तुम्हें यारो मुबारक हो खिताब आया। कौन फारूक आजम जब इस्लाम लेके आ जाए मुख्तसर कर आका करीम की बारगाह में जी और अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह हमें बताएं कि क्या हम लोग सच्चे क्या हम लोग सच्चे। सरकार ने फरमाया बिल्कुल सच्चे। तो या रसूलल्लाह छुप के इबादत क्यों करते वजह क्या है। सरकार ने फरमाया उमर अभी इस्लाम फैला नहीं है, मुसलमान कम है, छुप कर इबादत करते हैं, काफिर ताकतवर है, वो जुल्म करेंगे इस वजह से छुप कर इबादत करते हैं। फारूक आजम की अजमत पर कुर्बान जाए अब हाथ कोई नीचे नहीं रहना चाहिए। जनाब फारूक आजम की अजमत पर कुर्बान जाए आका करीम की बारगाह में अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह अगर हम सच्चे हैं मैं देखता हूँ ये काफिर कैसे हमारा मुकाबला करते हैं, हमें इबादत पढ़ने से कैसे रोकते हैं। अच्छा आगे सुने क्या फरमाया तुम्हें यारो उमर इब्ने खिताब आया। आगे सुने मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो, मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो। पढ़ेंगे आज काबा में जो रोके जिसको ताकत हो। अब फारूक आजम क्या कहते हैं उड़ा दूंगा मैं सर उसका कुफर का जो नवाब आया, उड़ा दूंगा मैं सर उसका कुफर का जो नवाब आया। अब मेरे आका करीम की बारगाह के अंदर जब सरकार की बारगाह में फारूक आजम ने कह दिया या रसूल अल्लाह अगर हम सच्चे हैं तो फिर काबा के सहन के अंदर नमाज इश्क अदा करनी होगी, काबा के अंदर नमाज पढ़नी होगी। लोगों दो सफे बन गई, एक सफ के अमीर जनाब अमीर हमजा है, दूसरी फारूक आजम है। ऐलान कर रहे हैं लोगों जिसने अपनी माँ को बेवा करना
जिसने अपने बेटे को यतीम करना है, जिसने अपने बेटे को यतीम करना है, अगर कोई चाहता है उसके सर से बाप का साया हट जाए, आओ ना फारूक के सामने, आओ ना मेरा मुकाबला करो। वो लोगों यकीन जानो, उतबा शेबा अबू जहल जितने भी हैं, किसी को हिम्मत नहीं हुई फारूक आजम के सामने आए, फारूक आजम के सामने आए। अल्लाहु अकबर। सरकार अलैहिस्सलाम का जिक्र गुजरता गया, वक्त गुजरता गया, वक्त गुजरता गया, सरकार का विसाल हो गया। जनाब फारूक आजम की खिलाफत का दौर आया। नबी ने तरबियत की थी कुरान पढ़कर, नबी ने तरबियत की थी कुरान पढ़कर, फिर बोले नबी ने तरबियत की थी कुरान पढ़कर। जनाब फारूक आजम के पास एक बंदा आया और आकर कहने लगा, सहाबा से कहने लगा कि हमें फारूक आजम से मिलना है, आपके जो अमीर मोहतरम है उनसे मिलना है, हमें जो अमीर मोमिनीन है उनसे मिलना है। सहाबा ने कहा कि आप ऐसा करें, जाए मस्जिद नबवी के सहन के अंदर देखें, वहां पर जो बंदा सो रहा है वही मुसलमानों का अमीर है। आज हमारे भी हुक्मरान हैं जिनको गैरत नाम की चीज ही कोई नहीं है। फलस्तीन का बच्चा बच्चा कर रहा है, लेकिन ये सत्तू पी कर सो रहे हैं। अरे पूछा ना फलस्तीन के बच्चों से, जिनके टुकड़े टुकड़े करके और बारूद के उन गोली से टुकड़े टुकड़े कर दिया है। लेकिन एक दौर वो था कि जब फारूक आजम का झंडा पूरे इस्लाम के ऊपर था, मजाल है कि मुसलमानों की तरफ कोई मैली आंख करके देखे, मजाल है किसी में कि जो फारूक आजम की रयाया को मैली आंख करके देखे। जो देखता था फारूक की तलवार उसका सर जो है तन से जुदा कर दिया। अच्छा क्या हुआ जी, वो बंदा मिलने के लिए आया, साहबा ने फरमाया मस्जिद नबी के सहन में चले जाए, फारूक आजम वहां पे मिल जाएंगे। बंदा गया, जाके देखा फारूक आजम आराम फरमा रहे हैं और सर के नीचे ईंट रखी हुई है, सर के नीचे ईंट रखी है, या उस दौर के अंदर जो भी मामला थे रखी और जमीन पर सो रहे हैं। वो बंदा वापस चला गया सहाबा के पास, सहाबा के पास जाके कहने लगा, लोगों वो तो कोई गरीब बंदा बैठा है, वो तो अमीरुल मोमिनीन नहीं लगता। सहाबा ने यही मुसलमानों के अमीर हैं, यही वो उमर है जिनकी बादशाहत पूरे आलम इस्लाम में फैली हुई है। बंदा जाकर अर्ज करने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, अगर आप मुसलमानों के अमीर हैं तो मैं आपके हाथ के ऊपर कलमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता हूँ। फारूक आजम की अज़मत सुने, आगे सुने। जब आज जिस फलस्तीन के अंदर जुल्म हो रहा है, वहाँ के जो यहूदी थे उस दौर के अंदर जो भी थे जुल्म कर रहे थे, तो जब मुसलमानों ने वहाँ अपना झंडा गाड़ने की कोशिश की, झंडा लगाने की कोशिश की और कहा कि इस्लाम का झंडा यहाँ पर होना चाहिए, उन लोगों ने कहा कि अगर आपके अमीर फारूक आजम यहाँ आ जाते हैं तो हम बैतुल मक़दस की चाबियां उन्हें अता फरमा देते, बगैर लड़ाई के, बगैर किसी जंग के हम उन्हें चाबियां दे देंगे। आज के दौर के इन मुल्लाओं को देखो, इन अरबपति, इन जागीरदारों को देखो, सीने के ऊपर कहते हैं हमारे पास एटम पंप है, हमारे पास फलाद ताकत है, लेकिन दुख है तुम्हारी ताकत के ऊपर अगर फलस्तीन के लिए तुम आवाज नहीं उठा सकते। आप भी नहीं उठा सकते, अगर उठा सकते तो हाथों को उठा के कहें फलस्तीन के लिए हमारी जान भी कुर्बान है। क्या कहा जी, आपका अमीर आए तो हम दे देंगे। सहाबा ने मीटिंग की, जनाब फारूक आजम भी मौजूद है, मौला अली भी मौजूद है, और कहा कि फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने फरमाया कि मैं जाना चाहता हूँ, मुसलमान परेशान है, तो उमर ये उसकी गैरत ये गवारा नहीं करती कि मुसलमान उधर कट रहे हो, मुसलमान जुल्म की चक्की में पिस रहे हो और फारूक यहाँ पे बैठा हो, अपनी जान को बचा के बैठा हो। मौला अली ने मना फरमाया, नहीं जाना। बाकी साहब ने कहा अगर अमीरुल मोमिनीन आपके जाने से अगर खुशहाली होती है तो आपको जाना चाहिए। अब फारूक आजम ने तय किया कि ठीक है मैं जाना चाहूंगा, मैंने जाना है। फैसला हो गया, एक उठनी, एक गुलाम और चंद चीजें आप अपने साथ लेके जब बैतुल मक़दस की तरफ रवाना हुए, एक गुलाम है, एक उठनी है, जनाब फारूक आजम है। आपस में गुफ्तगू हुई, फारूक आजम कहने लगे तुम मेरा गुलाम है मुझे पता है, लेकिन
اگر میرے ساتھ جانا ہے تو ایک بات کا وعدہ کرو اور وہ پورا کرو گے. اس نے کہا ٹھیک ہے اے امیر المومنین، آپ کا جو حکم سارا آنکھوں پہ. آپ نے کہا کہ جس راستے پہ ہم جائیں گے آدھے راستے پر تو نے اٹھنی پہ بیٹھنا ہے، آدھے پہ میں بیٹھوں گا. کچھ وقفہ تو بیٹھے گا پھر میں بیٹھوں گا. وہ پہلے کہنے گا یا امیر المومنین اتنا بڑا ظلم نہ کرے، کہاں آپ کی شان، کہاں آپ کی عظمت، کہاں آپ رسول اللہ کے خلیفہ اور کہاں میں خاکسار، کہاں میں کمی. یا عمر ایسا نہیں ہو سکتا، اے امیر المومنین ایسا نہیں ہو سکتا. آپ نے کہا کہ میں نے پہلے کہا تھا اگر چلنا ہے تو بات تو ماننی ہوگی، بات تو ماننی ہوگی. اچھا فاروق اعظم سے بات ہو گئی، سارے معاملات ہو گئے. اب کیا ہوا؟ اب جناب فاروق اعظم پہلے وہ سوار ہوا، پھر آپ سوار ہوئے. ایسے وقت چلتا رہا کہ کبھی جناب فاروق اعظم سوار ہو، کبھی وہ غلام سوار ہو. جب آپ اس کے قریب شہر کے پہنچے، جب آپ شہر کے قریب پہنچے تو آگے سے صحابہ کرام استقبال کے لیے آگے. صحابہ جب استقبال کے لیے آئے، کون سے صحابہ استقبال کے لیے آئے اور آ کر جب انہوں نے دیکھا فاروق اعظم کی عظمت پر اوپر قربان جائیں کہ آ کے دیکھتے ہیں کہ یہ جو 24 لاکھ مربع میل کے اوپر حکومت کرنے والا عمر ہے، کپڑوں کے اوپر 17 پیبند لگے ہوئے ہیں اور غلام بھی کوٹھری کے اوپر ہے. فاروق اعظم نیچے چل رہے ہیں. صحابہ استقبال کے لیے اور کہا یا فاروق اعظم یہ کون سا لباس پہنا ہے؟ لباس کے اوپر اتنے پیوند لگے ہیں، اتنے پیوند لگے ہیں. آپ ایسا کریں یہ لباس ہم آپ کو دے رہے ہیں، یہ لباس پہنے. آپ یہ لباس پہن لیں. پھر ان بڑے بڑے وزیروں کے پاس آ گئے، لیکن فاروق اعظم کی عظمت کر قربان یہ جناب فاروق اعظم یہ کہنے لگے او صحابہ ہماری عزت، صحابہ ہماری عزت کپڑوں کے ساتھ نہیں، محمد عربی کے دین کے ساتھ ہے. کپڑوں کے ساتھ نہیں، محمد عربی کے دین. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. عظمت و شان مصطفیٰ، شان صحابہ کرام، شان اہل بیت. کیا فرمائیں تھے فاروق اعظم کے لباس کے ساتھ ہماری عزت نہیں ہے، ہماری عزت دین کے ساتھ ہے، محمد عربی کی نوکری کے ساتھ ہے، محمد عربی کے دین کے ساتھ، قرآن کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، نبی کے چوکھٹ پر رہنا ہی ہمارے لیے باعث شرف ہے. اور جب فاروق اعظم گئے تو انہوں نے چابیاں اٹھا کر دے دی. یہ لے فاروق اعظم آپ چابیاں رکھے، آپ بیت المقدس کے وارث ہیں، آپ پوری کائنات جو محمد عربی کے غلام ہیں ان کے اوپر حکومت کرنا یہ فاروق اعظم کا حاصل ہے. تو پھر پڑھے مثالی ہے جگہ میں کی وہ عظمت اور پھر وہ سادگی فاروق اعظم کی. اب میرے نبی نے کیا فرمایا؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عمر کی شان کو بیان کرتے ہوئے فرمایا عمر جنتی ہے. فرمایا عمر جنتی ہے، عثمان جنتی ہے، جناب صدیق اکبر کے بارے میں کہا جنتی ہے، مولا علی کے بارے میں کہا جنتی ہے، جتنے بھی اشراف بادشاہ صحابہ ہیں ان کے بارے میں کہا جنتی ہے، اور بھی صحابہ ہیں کہا جنتی ہے. سب کو کہا یہ جنتی ہے. میرا اور آپ کا عقیدہ ہے صحابہ جنتی ہے، سارے جنتی ہے، مگر جنت کے سردار حسین ابن علی ہے. صحابہ جنتی ہے اور جنت کے سردار تو حسین ابن علی ہے. اونچی بات سے بولے جنت کا سردار تو میں حسین پاک کی بارگاہ میں بھی حاضری پیش کروں گا مختصر سی، پھر اپنے اختتام کی جانب بڑھتا ہوں. آخر میں سنیں کون؟ جناب امام حسین، نبی کے سینے پہ کھیڑنے والے حسین، نبی کے کندھوں پر اونچی والے بولے سبحان اللہ، نبی کی زبان کو چوسنے والے، نبی کی زلفوں سے کھیلنے والے، نبی کے دین پر پہرا دینے والے،
کربلا کے اندر اپنا پورا کنبہ قربان کرنے والے وہ جناب کون؟ حسین پاک. اونچی والے بولے کون؟ حسین پاک، جنہوں نے یزید کے ہاتھ میں ہاتھ نہ دیا اسلام کی سربلندی کے لیے. کہا کہ میں اسلام کو بچانے کے لیے اپنی جان تو دے سکتا ہوں لیکن ظالم کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دے سکتا. کیا کہا جی؟ ظالم کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دے سکتا. پھر پڑھے حسین سا نہیں، حسین سا نہیں، حسین سا خدا کے اس جہان میں، خدا کے اس جہان میں حسین سا نہیں، حسین سا نہیں، حسین سا. میری حاضری میں پروگرام لگاتار کرنے کی وجہ سے گلا کافی خراب تھا، لیکن پھر بھی کوشش کی آپ احباب کے سامنے بیان کرنے کی. جو ٹوٹے پھوٹے الفاظ کیے اللہ رب العزت نے اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے. تو آخر میں یہی کہوں گا کہ دارین کا سلطان تو حسین ابن علی ہے. ایک بولتا قرآن حسین ابن علی ہے. پشت نبی پر سوار حسین ابن علی ہے. او یزید سے پوچھو اب بچ کے جائے گا کدھر؟ ارے جنت کا سردار تو حسین ابن علی ہے. آپ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ. اللہ رب العزت آپ کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، دارین کی عزتوں سے سرفراز فرمائے، نبی کی محبت عطا فرمائے، اسلام کی محبت عطا فرمائے، دین کی بلائیاں عطا فرمائے، دین سے محبت عطا فرمائے، قرآن کی محبت عطا فرمائے، قرآن سے محبت کرنا عطا فرمائے. اور یاد رکھیں اگر آج ہم لوگ خاموش رہے، علماء خاموش رہے اہل فلسطین کے لیے، چاہے کوئی ممبر پہ بیٹھا ہے اس کی ذمہ داری بھی ہے، مسجد کا نمازی ہے اس کی ذمہ داری بھی ہے، حاجی ہے اس کی ذمہ داری بھی ہے، چاہے کوئی چوکیدار ہے اس کی ذمہ داری بھی ہے، دکان والا ہے اس کی ذمہ داری والا ہے، دلالی والا ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ جس اسلام کے لیے نبی نے اتنی قربانیاں دی ہیں، نبی کا امتی بھی اس اسلام کے لیے اپنی قربانیاں پیش کرے. اللہ رب العزت محمد عربی کے دین کے صدقے سے ہم سب کی عزت عطا فرمائے. وآخر دعوانا